बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास_अज़ीम, या फिर आप इसे यूट्यूब पर वकास अज़ीम के नाम से सर्च करेंगे तो मेरा यूट्यूब चैनल ये सामने आ जाएगा। आप कोशिश करें कि इसको सब्सक्राइब करें और इसका नोटिफिकेशन का बटन भी दबा दें। नाज़रीन, आज की जो सबसे बड़ी ख़बर है वो आप तक पहुँच चुकी होगी और सबसे बड़ी ख़बर यह है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का खैबर पख्तूनख्वा से मुकम्मल तौर पर सफाया हो चुका है। ये इमरान खान की कैरियर की सबसे बुरी ख़बर है। हो सकता है कि इमरान खान इस ख़बर को अगर संजीदा लें और उनको अंदाज़ा था कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा में अब वो बिगड़ सकती है, क्योंकि उन्होंने बहुत जल्दी शोकाज़ नोटिस जारी करते हुए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो सबसे बड़े रहनुमा हैं परवेज़ खटक, उनको पार्टी से निकाल दिया था। जिसके बाद तहरीक-ए-इंसाफ के जो रहनुमा हैं परवेज़ खटक, वो कोशिश कर रहे थे कि नून लीग में शामिल हो जाएं, लेकिन नून लीग में वो शामिल नहीं हुए और उन्होंने आज बाकायदा तौर पर अपनी पार्टी कायम कर दी है, जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस रखा गया है। पार्लियामेंटेरियंस के नाम से पहले ही पाकिस्तान में एक पार्टी मौजूद है और वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन 4 P's के साथ। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस भी पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा ले रही है। तो परवेज़ खटक ने ये इंतहाई इक़दाम क्यों उठाया है और उन्होंने इमरान खान को क्यों छोड़ने का फ़ैसला किया, उन्होंने अपनी सियासत अपनी पार्टी अलग से शुरू करने का क्यों फ़ैसला किया, इसकी 2-3 वजूहात मैं नाज़रीन आपको बताता चलूँ। पहली वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में अगर कोई सबसे सीनियर तरीन, संजीदा और सियासी सूझबूझ रखने वाला कोई शख्स था तो वो परवेज़ खटक थे। 2013 से लेकर आज तक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत करती आई है। 2013 से लेकर 2018 तक परवेज़ खटक सूबा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला रहे हैं। उसके बाद भी जो परवेज़ खटक खैबर पख्तूनख्वा के मामलात को देखते रहे हैं, वो इसलिए देखते रहे हैं कि परवेज़ खटक इंतहाई बाअसर सियासी शख्सियत समझे जाते हैं और आज जब उन्होंने नई पार्टी शुरू करने का फ़ैसला किया है तो आप देखें कि 100 से 150 के अरकान के करीब अरकान आज ही उनको ज्वाइन कर चुके हैं, उनकी पार्टी का हिस्सा बन चुके हैं, जिससे ये लगता है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो हुकूमत पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कर रही थी वो परवेज़ खटक के बलबूते पर कर रही थी। यहाँ तक कि आप देखें कि साबिक़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान वो भी परवेज़ खटक के साथ खड़े हुए हैं, शाह फरमान भी उनके साथ खड़े हुए हैं और भी जितने सरकर्दा नाम हैं वो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में परवेज़ खटक के साथ खड़े हो गए हैं। तहरीक-ए-इंसाफ को उन्होंने खैरबाद कह दिया है। इमरान खान का बयानिया उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखता। इमरान खान जितनी मर्ज़ी तकरीरें कर रहे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो चुका है। नाज़रीन, यहाँ पर यह बताना भी ज़रूरी है कि परवेज़ खटक की एक ख़ूबी ये थी कि वो जो दीगर सियासी जमातों के रहनुमा थे उनको भी साथ लेकर चलते थे और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज के साथ भी मुज़ाकरात करते थे। जितनी भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से कमेटियाँ बनाई जाती थीं मुज़ाकरात के लिए खैबर पख्तूनख्वा में या फिर वफाक की सतह पर, परवेज़ खटक उन पार्टियों में उन कमेटियों का हिस्सा होते थे। परवेज़ खटक फ़ौज के इंतहाई करीब समझे जाते थे, एस्टेब्लिशमेंट के साथ वो बातचीत करते थे और एस्टेब्लिशमेंट तक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और इमरान खान का नुक्ता नज़र पहुँचाते थे। ये अलग बात कि जब इमरान खान के सामने अब इस वक्त ख़ास तौर पर पिछले साल 1.5 साल के दौरान जो बातें उन तक पहुंचाई गई हैं या जो मतलब इमरान खान ने ख़ुद लिया है इन बातों का, वो थोड़ी सी मुख्तलिफ हो सकती हैं। लेकिन इन लोगों ने ख़ास तौर पर परवेज़ खटक, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर ने इमरान खान को बहुत समझाने की कोशिश की कि आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं ये रास्ता ख़तरनाक है। लेकिन अब भी परवेज़ खटक की जानिब से नई पार्टी कायम करने के बावजूद भी आप देखें कि तहरीक-ए-इंसाफ के जो लोग हैं वो इसको मजाक समझ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सदर अली अमीन गंडापुर
انہوں نے بیان دیا ہے کہ جو لوگ پرویز خٹک کی پارٹی میں جا رہے ہیں وہ بزدل لوگ ہیں، اور پرویز خٹک کی پارٹی جو ہے وہ بزدلوں کی جماعت ہوگی، پاکستان تحریک انصاف دوبارہ اقتدار میں آئے گی۔ اسی طرح جو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے وہ اب بھی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے اور پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آئے گی۔ یہ ایک خام خیالی ان کی ہو سکتی ہے، ان کا خواب ہو سکتا ہے، لیکن اب حقائق بہت تیزی سے بدلتے جا رہے ہیں، کیونکہ الیکشن کے بعد بھی پاکستان تحریک انصاف کا حکومت میں تو کہیں دور دور تک نام و نشان نہیں ہوگا۔ عمران خان وزیر اعظم کی کرسی سے بہت زیادہ دور چلے گئے ہیں، اور ان کو جو سیٹیں ملیں گی، کچھ لوگ تو اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ گنی چنی سیٹیں ہوں گی، اور تحریک انصاف کو دوربین سے دیکھنا پڑے گا کہ ان کی جماعت میں کتنے لوگ ہیں، کیونکہ نئی نئی پارٹیاں آ رہی ہیں سامنے۔ اس سے ایک مطلب تو یہ لگتا ہے کہ جو اگلی حکومت ہوگی وہ بھی مخلوط حکومت ہوگی۔ اس طرح ایک بندر بانٹ قسم کی سیٹیں لوگوں کو دی جائیں گی، نون لیگ کو بھی اتنی سیٹیں نہیں دی جائیں گی، پیپلز پارٹی کو بھی اتنی سیٹیں نہیں دی جائیں گی، پرویز خٹک کو بھی اتنی سیٹیں نہیں دی جائیں گی، جہانگیر ترین کو بھی بہت ہی کم سیٹیں ملیں گی، MQM کو بھی کم سیٹیں ملیں گی۔ تو اس طرح جو بھی اگلا وزیر اعظم آئے گا وہ ان تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلے گا۔ اگر وہ ان کو ساتھ لے کر نہ چلا تو پھر حکومت چلانا مشکل ہوگا، اور جو عدم اعتماد یا پھر نااہلی یا پھر مختلف مقدمات کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ اس طرح ان کی جو تلوار ہے وہ اگلی حکومت پر لٹکتی رہے گی۔ ہو سکتا ہے یہ ایک پلاننگ کے تحت کیا جا رہا ہو، لیکن ابھی کچھ بھی کہنا قابل از وقت ہے، کیونکہ جو نگراں حکومت ہے اس کے اوپر بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ابھی تک ڈیڈ لاک ہے۔ دونوں جماعتیں یہ چاہ رہی ہیں کہ کوئی سیاسی شخصیت آ جائے جو کہ اکتوبر کے آخر یا پھر نومبر میں الیکشن کرا دے، لیکن کچھ لوگ ایسا منصوبہ بنا رہے ہیں جو الیکشن کو ڈیلے کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوگا کہ نگراں وزیر اعظم کون ہوگا۔ سیاسی جماعتیں کچھ اور سوچ رہی ہیں، لیکن مقتدر حلقے کچھ اور سوچ رہے ہیں، اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ 25 جولائی کو مشترکہ مفادات کونسل کا جو اجلاس ہے وہ طلب کیا گیا ہے، جس میں ابھی جو حال ہی میں مردم شماری ہوئی ہے اس کے نتائج کی منظوری دی جا سکتی ہے۔ اگر یہ منظوری ہو گئی تو پھر نئے سرے سے الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں کرے گا، اور الیکشن کمیشن یہ پہلے ہی بتا چکا ہے کہ اس کو حلقہ بندیوں کے لیے کم از کم 4 مہینے چاہیے۔ تو اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر تک وہ حلقہ بندیاں کرتا رہے گا۔ اس کے بعد الیکشن کا ٹائم شروع ہوگا، جو کہ دسمبر، جنوری اور یہاں تک کہ مارچ تک بھی ہو سکتا ہے کہ نئے الیکشن چلے جائیں۔ تو الیکشن کے حوالے سے بھی غیر یقینی کی صورتحال ہے۔ نگراں حکومت کے اوپر یہ ذمہ داری ہوگی کہ وہ 60 روز یا پھر 90 روز کے اندر اندر الیکشن کرائیں، لیکن تحریک انصاف کا اگلے الیکشن میں بالکل خاتمہ ہو چکا ہوگا، کیونکہ عمران خان کے جو خلاف جو کیسز ہیں وہ بھی بہت تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ خاص طور پر توشہ خانہ کیس میں جو فیصلہ ہے وہ اگر آ گیا عمران خان کے خلاف تو پھر نااہلی تو عمران خان کی پکی ہو جائے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔